इस वीडियो में हम अमेरिकन नावलिस्ट अर्नेस्ट हेमिंगवे के नावल द सन आल्सो राइजेज़ के जो कैरेक्टर्स हैं और इसका प्लॉट जो है और इसकी जो समरी है, नावल की मुकम्मल समरी जो है, इसे समझने की कोशिश करेंगे और मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा मैं आपको समझा सकूँ। चलें स्टार्ट करते हैं। द सन आल्सो राइजेज़ 1926 में सबसे पहली दफ़ा पब्लिश हुआ था और ये a story of a few American expatriates who were living in Paris after the World War First. World War First के बाद बहुत से अमेरिकन जो थे वो अपनी मर्ज़ी से अमेरिका को छोड़कर फ्रांस और इस तरह के दूसरी जगहों पर चले गए थे इंटरटेन करने के लिए ख़ुद को, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में थे और इससे छुटकारा हासिल करना चाहते थे वर्ल्ड वार वन के बाद। ये जो नावल है ये अमेरिकन एक्सपेट्रिएट्स यानी कि अपनी मर्ज़ी से अमेरिका को छोड़ने वाले लोगों का एक ग्रुप है जो कि फ्रांस में आकर रुक गया है। उन एक्सपेट्रिएट्स में से जो पहला है वो है जैक बार्नेस। ये इस नावल का नरेटर भी है और इस नावल में प्रोटैगनिस्ट का किरदार अदा करता है। ये एक एक्स अमेरिकन सोल्जर है, यानी कि वर्ल्ड वार वन के दौरान ये अमेरिका की तरफ से वॉलंटियरली जो है वो वर्ल्ड वार वन में सोल्जर के तौर पर लड़ा था और वहाँ पर ये ज़ख्मी भी हुआ था बहुत बुरी तरह। इंजरी के बाद ये सेक्सुअली जो है वो अनफिट हो गया था और वो इसी वजह से बहुत ज़्यादा दुख, सदमे और डिप्रेशन में भी होता है। एक औरत का किरदार है ब्रेट एशले, एक लेडी है जो कि नर्स के तौर पर काम करती है। वर्ल्ड वार वन के दौरान ये कैंप लगा था ब्रिटेन में, तो ब्रिटेन में ये अमेरिकन नर्स जो है ब्रेट एशले ये सोल्जर्स की देखभाल करती थी। वहीं पर इसकी मुलाकात जो है वो जैक बार्नेस के साथ होती है। ये दोनों एक दूसरे के प्यार में पड़ जाते हैं, लेकिन चूँकि जंग के दौरान ऐसा हादसा पेश आया जैक के साथ कि वो सेक्सुअली अनफिट हो गया, इसकी वजह से वो दोनों एक नहीं हो पाते। और ये जो ब्रेट एशले है ये बड़ी ओपन माइंडेड, बहुत ही ज़्यादा आज़ाद ख्याल, वेरी बोल्ड और सेक्सुअली अनकंट्रोल्ड लेडी है। उसके लिए सेक्स और फिज़िकल प्लेयर्स बहुत अहमियत की हामिल रखती हैं। नेक्स्ट एक्सपेट्रिएट जो है ये एक स्कॉटिश है। ये वॉलंटरी इसने सोल्जर के फ़राइज़ अंजाम दिए थे वर्ल्ड वार वन में। माइक इसका नेम है और ये फियांसी है ब्रेट का। उसके बाद है रॉबर्ट कॉन। रॉबर्ट कॉन जो है वो एक वेल्दी ज्यूइश है और ये भी अमेरिकन है और ये जर्नलिस्ट के फ़राइज़ अंजाम दे रहा है फ्रांस में। ये जैक का फ्रेंड है और ये जो है ये अपनी मंगेतर से जान छुड़ाना चाहता है। उसका नेम है फ्रांसिस क्लाइन और वो इससे बहुत ज़्यादा तंग है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा पोजेसिव है इसके लिए और इसे बहुत ज़्यादा तंग करती है। ये सबसे पहले मैंने आपको कैरेक्टर इस वजह से इंट्रोड्यूस करवाया कि आपको जब मैं स्टोरी बताऊं तो आपको आसानी के साथ समझ लग जाए। अब हम स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। ब्रेट एशले मीट्स जैक बार्नेस अनएक्सपेक्टेडली एट ए डांसर क्लब। होता क्या है कि जैक बार्नेस जो है ये अमेरिकन सोल्जर है जो कि अमेरिका की तरफ से वर्ल्ड वार वन में लड़ता है। वहाँ पर ये बीमार हो जाता है। जंग के दौरान इसे इंजरी हो जाती है और ये सेक्सुअली अनफिट हो जाता है। वो जैसे मैंने आपको बताया कि ये हॉस्पिटल में नर्स ब्रिटेन में होती है। जैक उसके साथ प्यार करने लग जाता है ब्रेट एशले के साथ। तो अब वो अमेरिका को छोड़कर उस तमाम मामलात से निकल कर ये लोग ज़हनी सुकून के लिए फ्रांस में आए हुए हैं। यहाँ पर एक्सपेक्टेडली जो है तो वो कोई नहीं थी कि एक दिन जनाब एक डांस क्लब में इसकी मुलाकात जो है वो ब्रेट एशले के साथ हो जाती है जैक की। अगले दिन क्या होता है कि अगले दिन ब्रेट एशले, उसके बाद जैक और जैक का दोस्त जो है रॉबर्ट कॉन, इन तीनों ने इकट्ठे मिलकर लंच करते हैं। जो कॉन जो है वो फॉल्स इन लव विद हर, यानी कि ब्रेट एशले उसे बहुत अच्छी लगती है और उसके साथ प्यार करने लग जाता है। बट जैक टोल्ड कॉन दैट शी इज़ गोइंग टू मैरी विद माइक। एक स्कॉटिश हैवी ड्रिंकिंग करने वाला एक एक्स वेटरन सोल्जर है
جو کہ اس کے ساتھ وار میں لڑا تھا، لیکن یہ اسکاٹش ہے، مائک اس کا نیم ہے۔ وہ جو بریٹ ایشلے ہے وہ مائک کے ساتھ شادی کرنے والی ہے۔ یہ بات جو ہے یہ جیک بتا دیتا ہے اپنے دوست کو کون کو کہ تم اس سے دور ہی رہو، تو یہ تمہیں نہیں ملنے والی۔ اب چونکہ بریٹ بھی لائک کرتی ہے جیک کو، اور جیک بھی بریٹ ایشلے کو لائک کرتا ہے، تو وہ کہتی ہے کہ اتنے دیر کے بعد ہم ملے ہیں تو میں نہیں چاہتی کہ ہم جو ہے وہ بہت بڑی تکلیف کا سامنا کرنا پڑے ہمیں، تو میں تم سے دور چلی جانا چاہتی ہوں، اور وہ اسپین کے لیے روانہ ہو جاتی ہے۔ اس کے پیچھے ہی جناب کون بھی جو ہے روبرٹ کون، یہ بھی یہ جو جویش ہے ویلدی، یہ اس کے پیچھے چل جاتا ہے کیونکہ وہ اس کا دیوانہ ہے۔ اس کے بعد بل گورٹن، یہ امریکن ایکسپیٹریٹ ہے جو کہ فرانس میں آتا ہے، اور پیرس میں اس کی ملاقات جیک سے ہو جاتی ہے۔ اب جیک اور بل بوتھ گو ٹو اسپین فار فشنگ اینڈ ریلیکسنگ فار فیسٹا بل فائٹ، تو انٹرٹینمنٹ کے لیے وہاں ایک میلہ لگا ہوا ہے، ایک ٹورنامنٹ ہو رہا ہے بل فائٹنگ کا، تو اسے دیکھنے کے لیے یہ اسپین جانے کا ارادہ کرتے ہیں اور روانہ ہو جاتے ہیں۔ اب کیا ہوتا ہے، بوتھ میٹ ود کون، بریٹ اینڈ مائک۔ جب یہ روانہ ہوتے ہیں تو ایک مقام پر پہنچتے ہیں، ایک جگہ پر ان کی ملاقات جو ہے وہ روبرٹ کون، بریٹ اور مائک، ان تینوں کے ساتھ ہو جاتی ہے۔ اور جب مائک جو منگیتر ہے بریٹ ایشلے کا، یہ تھوڑا سا دور جاتا ہے کہیں کسی بہانے سے، تو یہ بتاتی ہے کہ یہ کون کے ساتھ تھی، بریٹ۔ اس کے بعد بل جیک مائک وینٹ ٹو پیمپلونا، یہ وہ جگہ ہے جہاں پر بل فائٹنگ ہوگی، ٹھیک ہے، تو یہ اسپین کا ایک علاقہ ہے جہاں پر وہ ٹورنامنٹ ہو رہا ہے۔ تو یہ تینوں لوگ جو ہیں یہ اس علاقے میں تینوں مرد حضرات جو ہیں یہ بل فائٹنگ دیکھنے کے لیے چلے جاتے ہیں۔ اب جیک جو ہے ریسیوز لیٹر فرام مائک دیٹ ہی اینڈ بریٹ آلسو کمنگ ٹو پیمپلونا، پیمپلونا آنے کا ایک پیغام ملتا ہے جیک کو بریٹ ایشلے کے منگیتر کی طرف سے۔ مائک اسے بتاتا ہے کہ میں اور بریٹ ایشلے ہم دونوں بھی آپ کے ساتھ انجوائے کریں گے بل فائٹنگ۔ اب بل فائٹنگ ہوتی ہے، اور بل فائٹر ایک ہوتا ہے رومیرو نامی ایک لڑکا ہے، پیڈرو رومیرو۔ تو یہ جو ہوتی ہے جی بریٹ صاحبہ، یہ اس کی دیوانی ہو جاتی ہے، اور شی پرسویڈ جیک ٹو انٹروڈیوس رومیرو ٹو ہر، اور یہ قائل بھی کرتی ہے جیک کو کہ تم پلیز اس کو میرا تعارف کرواؤ، مجھ سے ملواؤ، اور وہ ویسا ہی کرتا ہے۔ شی اسپینڈز نائٹ ود رومیرو، یہ دونوں مل لیتے ہیں، ان کے درمیان فزیکل ریلیشن شپ بھی قائم ہو جاتا ہے۔ جب اس بات کا پتہ جو ہے یہ روبرٹ کون کو پتہ لگتا ہے، جب اس کا دیوانہ تھا بریٹ ایشلے کا، تو وہ رومیرو کو بہت زیادہ مارتا ہے، اور دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی، مائک اور جیک کے ساتھ بھی جھگڑتا ہے، اور ان سے لڑ کے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد یہ جو بریٹ ایشلے اور رومیرو، یہ دونوں وہاں سے بھاگ کر میڈرڈ کے لیے روانہ ہو جاتے ہیں، ایک ہوٹل میں قیام کرتے ہیں۔ اب وہاں کیا ہوتا ہے کہ یہ چاہتی ہے کہ اسے اپنی زندگی کا پارٹنر بنائے رومیرو کو، لیکن اسے خیال آتا ہے کہ یہ مجھ سے عمر میں بہت زیادہ چھوٹا ہے، اسے بہت زیادہ ترقی کرنی ہے، اسے آگے بڑھنا ہے، اور میں اس کی زندگی کو روئن کر دوں گی۔ اس لیے بریٹ جو ہے اسے وہاں ہوٹل میں سے نکال دیتی ہے، کہتی ہے کہ جاؤ اپنی زندگی گزارو اور اپنا نام بناؤ۔ اور اس کے بعد وہ ایک ٹیلی گرام کرتی ہے جیک کو کہ مجھے یہاں سے واپس لے جاؤ، اور میں جو ہے مائک کے ساتھ ہی شادی کرنا چاہتی ہوں۔ اور اس کے بعد مائک اس کے پاس جاتا ہے اور اسے لے کر واپس آ رہا ہوتا ہے۔ تو جب وہ دونوں ایک ٹیکسی میں ہوتے ہیں تو جو بریٹ ایشلے ہے اسے کہتی ہے کہ کاش ہم دونوں ایک ہو پاتے، تو کہتا ہے کہ ایسا سوچنا کتنا سویٹ ہے، اور یہاں پر اس ناول کا اینڈ ہو جاتا ہے۔